رحم اللہ فاتح بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار ولیا وحافظا وقیدا وناصرا ودلیلا وعینا حتا تسکنہ ارضا کتوا متمتع فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی بے حق اخیک الحسین علیہ السلام کریم اللہ ان مومنین دا پردہ داراں دا ٹورایا قبول فرما آمین سارے آخو سواب تھا مالک سڈ بھائی قبلہ سید پیر باقر شادی یہ پوڑی بچھائی خط ہاں پوڑی بچھائی لنگر نیاز اے تمام اپنی بارگاہ وچ قبول فرما مالک محمد و آل محمد صدقہ جنہاں جنہاں نظر نیاز وچ حصہ دتا ہے انہاں مومنین دا بانیان دا قبول فرما محمد و آل محمد صدقہ پیر باقر شاہ دے بھراواں دی زندگی دراز فرما مالک اسا ساریاں دی ڈیوٹی قبول فرما مالک محمد و آل محمد صدقہ چودہ تے بارہ دے صدقہ پیر باقر شاہ دے جتنے رشتہ دار لوائقین دنیا تو ٹر گئے انہاں دے درجات بلند فرما بابے صابر حسین شاہ دے میرے والدین دے درجات بلند فرما وارث کائنات قائم آل محمد دا جلد ظہور فرما مالک سارے دعا منگو جڑے بیٹھے ہو سادات دا حکم مالک کریم اللہ باران رحمت عطا دعا مستجاب فرما اللہم صلی اللہ علیہ ایک صلوات سارے مل کے اونچے والے بندے ڈیر بیٹھے ہو صلوات پڑھن تے زور نہیں لگ سکتا عبادت سمجھ کے اونچی صلوات نعرہ تکبیر سارے آکھو ہاتھ نہ بدو ہاتھ کھول بہو تو سارے آکھو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیات یزیدیات اہل بیت دشمن تے لعنت سادات دے دشمن تے لعنت اپنے اور بانیان دے رزق دی برکت واسطے اچھی سلوار اسا کو نویں بندے نے اسا کو ڈھیر پڑھن دی لوڑ کہے نہیں ساڈا گھر اے بانی ہے ساڈی گھر دی یا جو ساڈا کتھے نہ لکھے جو تہاڈا اے پروگرام سنن تے مڈو بند سنو نا تو یار کون آؤں ان مارا جی میں تے نارا مروا ہوں نعرہ حیدری شکر علی ولی اللہ مولا تک وسط رکھے زیادہ دے دوں اے سی زیادہ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم اللہ ویسے تھوڑی مہربانی ہے نال ویسا سا پڑھو ذاکر سین بڑھے ایسا ذاکر بڑھے بندے ڈھیر مخالفت کیتے جنہاں کیتی او قبرے میں ستے
मगर इतवारी दुआ होंगी है तो जिक्र थे इबादत समझी करो तो उची सलवात सारे मिलकर बोले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम या अली तुए तुए मदा इमाम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतुल मुत्तकीन व जन्नतुल मोमिनीन व नारुल काफिरीन अल मुनाफिकीन अस्सलातु वस्सलाम अला मन का नबियन व आदम बैन अल माए व तीन सलवात बुलंद सैयद सकलाइन अश्शमसिल मशरकाइन वल मगरबाइन जदेल हसन वल हुसैन बिलकासिम मुहम्मद सलवा सैयदा देखा दु छुट्टा या कैद रहवा एजड़ा बुढ़ड़ा ना बुढ़ड़ा ई वास्ते थी गया जदा फुफिया को बाजार अचो था मैं बुढ़ड़ा ना हाथ 23 साल का करी गल जवान बुढ़ड़ा किते ते भेणी दे शाम में जिंदान सवालों के जवाब किते या हूं फुफी किते जरी बाजार च टुरदी रही कायनात दे उजड़े वस सकदे मैडे वसान दी उमार विहार क्यों भाई अजीजा दे सजा अजा ते तो जवान है हुने नाला दे जो मैं वसण दे काबिल नहीं जड़े जवान बैठे हो या गैरतमंद बैठे हो सैयद का जवाब सुनाए सैयद रो पे हो तुसा जवान रोवन वास्ते एक लाद बिया पिया दा यजीद दे सजा तेरिया कैदा रिहा है वतन ते वाल वाए इन्हां दा नसीब है जकडू हंजू नौकरा यजीद दे सजा तेरिया कैदा रिहा है वतन ते वाल वन वत रत वध पई है फरमाने बच्चा क्या आया
बल्ला है अरमान दी गाल या मैडा अकबर जींदा नौकर लग दो लग आदे खेन तहरीर रिहाई दी दरवाजा मल विखड़ोंदा मैड दर्द जिगर दे जवान मेरे कोल पुछन अकबर किवें परना है सयादा दे वतन ते जवन्या अदे वतन ते जवन्या चाचे अलमाल दे सेंगे पुछन रात रोण आला सा गुड़ा चाचा बास घोड़े तू किवें लता है सयादा दे हर गल दसा गिनसा जड़े वेले चार साल दी सकीना पुछा अलमाला किन कर पानी किन कर मेरे बिरा को दफन किवे की तैस पानी लता या कोई ना एक दिमार मेरे इमाम दे सामने एक मोमिन वजू बैठा करें दे जना ना है अबू बसीर या अबू खालिद नजर हुसैन मोमिन जितनी देर वजू करे दरे तैदा ते मैदा चौथा इमाम रात रोंदा रे मोमिन समझाए मेरे वजू की वजह बन दिए वजू जल्दी मुकाश कदमा ते मत्ता मार क्या दे मेरा रात रोण लाई मां मेरा वजू गलाता मैं कुछ झिणक ना समझाया वे तू खून क्यों रुन सयादा दे तेरा वजू गलत नहीं आदे तू खून क्यों रुन सयादा दे तेरे वजू तू मैं कुछ सकीना भेल याद अरे मैडे वजू नाल तेरी भेण का केड़ा वास्ता है सयादा दे जितना ते पानी वजू ते खर्च किते मैं कुछ सकीना दे गुसल वास्ते कहीं नहीं दिता मैं मिंता करें दरिया आदरिया मुसलमान मेरी भेण मर गई है